वेलकम बैक टू आवर प्रोग्राम डिप्लोमेटिक इकोनॉमी। हमारे वैल्यूएबल गेस्ट हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनकी तरफ चलते हैं। सर, डॉक्टर फानी साहब, डॉक्टर साहब, पाकिस्तान में भी कुछ पॉलिटिकल मूवमेंट्स, हालांकि मैं पॉलिटिकल क्वेश्चन ज़रा कम करता हूँ, लेकिन एक डेट अनाउंस कर दी गई कि 27 सितंबर में कोई 2 मिलियन लोग शायद इस्लामाबाद आएंगे, और एक पार्टी की तरफ से। और उस पार्टी ने पहले भी काफ़ी दफ़ा दावा किया कि वो बहुत सारे लोगों को लेके आएंगे, वो इस्लामाबाद पहुंचेंगे, लेकिन कभी इतनी तादाद कभी कोई काबिल ज़िक्र वहाँ पे पहुंच नहीं सकी। तो सर, 2 मिलियन लोग कोई बहुत ज़्यादा नहीं होते कि पूरे इस्लामाबाद की आबादी मेरा ख्याल है 2 मिलियन नहीं होगी। देखें, जब हम कोई सियासी इस तरह की सूरत हाल का मुशाहिदा करते हैं, स्पेशली पाकिस्तान जैसी एक रियासत के अंदर जहाँ पे जो अदारे हों वो तकरीबन कोलैप्स कर चुके हों, आपकी जुडिशरी जो है वो 27th अमेंडमेंट की नज़र हो चुकी हो, और दीगर आपके जो अदारे हैं वो सारे के सारे कॉन्स्टिट्यूशन से मुतसादिम रास्ते पर आपको चलते हुए नजर आ रहे हों, तो ऐसी सूरत हाल के अंदर वहाँ पे हब्स का जब माहौल होता है ना, तो वहाँ पे आवाज़ उठाना तकरीबन नामुमकिन हो जाता है। अच्छा, और जब फिर एक ऐसी पार्टी जो कि 28 फरवरी के अंदर जब इलेक्शंस होते हैं और इलेक्शंस के नतीजे में अनकॉन्स्टिट्यूशनली आप उनसे उनका सिंबल भी छीन ले, आप उनको कैंपेन भी करने की इजाज़त ना दें, और अल्टीमेटली फिर भी बैंगन हो, चिमटा हो या जूते का आप उनको निशान भी दे दें, फिर भी वो जीत जाएं, तो उसके बाद उनको फिर आइसोलेट करने के नतीजे में या उसको पॉलिटिकल स्ट्रक्चर से डिसइंटीग्रेट करने की जो कोशिश में बाज़ औक़ात फिर ये होता है कि जो आपकी रियासत की जो ताकत है। Question is this: is that 2 million people are feasible that they can really bring 2 million people के 2 मिलियन बंदों का माना आने के बाद उनकी ट्रांसपोर्ट के बाद रहना खर्चा मान लिया, वो तो सब पॉलिटिकल एक हिस्ट्री है जिसका आप जिक्र कर रहे हैं, लेकिन मेरे नज़दीक क्या इज इट प्रैक्टिकली फिजिबल कि ऐसा हो सकता है कि 2 मिलियन लोग किसी एक शहर में एंटर हो जाए? देखिए, सियासी बयानात के अंदर कभी भी ना फिजिबिलिटी को देखा नहीं जाता है। आपने एक इम्पैक्ट छोड़ना होता है अपने सियासी बयान से, और वो बयान दे के आप प्रेशराइज करना चाहते होते हो अपनी अपोजिशन को या जो दूसरा जो फ्रीक होता है। जहां तक बात है फिजिबिलिटी की, तो अल्टीमेटली यहाँ पे हमने जब हमारे सामने KPK की मिसाल सामने हो, बलूचिस्तान की सूरत हाल सामने हो, गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल सामने हो, तो मैं आपसे बिल्कुल मुत्तफिक हूँ। 2 मिलियन तो क्या, शायद आप 1 लाख लोग भी जो हैं वो इस्लामाबाद में लाना। यस, मैं बिल्कुल फानी साहब आपके इस बात से बिल्कुल एग्री करता हूं, लेकिन सर एक मेरा क्वेश्चन ये है कि वो बारी बारी मैं सबको मौका दूंगा, आप इसे शुरू करके फानी साहब, ये लेवी के मद में $1,567 बिलियन जो कि अमाउंट मेरे सामने आई है, $1,567 बिलियन इकट्ठे किए गए, और ये वो उस टारगेट से और IMF के टारगेट से भी ऊपर $100 बिलियन, सॉरी नॉट डॉलर, इट इज़ रुपीज़ इकट्ठे किए गए, और उसमें यानी 100 बिलियन रुपीज़ आप अपने टारगेट से भी ऊपर चले जाते हैं। तो ये जो टारगेट पूरा किया जा रहा है, वो जो दूसरे इलाकों जो इदारों का डेफिसिट है, फानी साहब, क्या वो एक साइड पे कन्वर्ट कर दिया गया लेवी की सूरत में? आपका मुख्तसर जवाब चाहिए, क्योंकि यही सवाल मेरा कंटिन्यू करेगा। देखिए, मुख्तसर मैं ये कहूँगा कि पाकिस्तान की इकोनॉमी इस वक्त बिजली के बिलों की मद में, पेट्रोल के ऊपर लेवी की मद में और ट्रैफिक के चालानों की मद में चलाई जा रही है, और जितना भी आप रेवेन्यू इकट्ठा कर रहे हैं वो आवाम है जो पहले से पिसी हुई आवाम है, और जो बचा हुआ खून है वो भी आप मुख्तलिफ बहानों से निचोड़ रहे हैं। जंग रवांडा में लग जाए, इथोपिया में लग जाए, उस मुल्क के अंदर इतने तगड़े असरात जंग के नहीं होते जितने असरात पाकिस्तान की आवाम के ऊपर हुकूमत की तरफ से मुसल्लत कर दिए जाते हैं। तो आने वाले वक्तों के अंदर ये जो पैटर्न है मुझे इसी तरह से आगे जाता हुआ भी नजर आ रहा है, और अगली दफा जो टारगेट इससे शायद वो डबल भी अचीव कर लेंगे, क्योंकि जब आवाम की तरफ से पहले ये था कि जब भी पेट्रोल की कीमतें बढ़ाई जाती थी उसका एक बाकायदा एक पैटर्न था कि फ्राइडे की रात को आपको एक ऐसी खबर सुनाई दी जा सकती है। अब एक दिन मैं 50 रुपए बढ़ाता हूँ और अगले दिन यानी एटलीस्ट 15 डेज का, बल्कि पहले तो 1 माह का, पहले 3 माह का, इस तरह मार्जिन होता था। सर मुस्तफ़ा कमाल पाशा साहब, ये क्वेश्चन पे आई नीड योर वेरी वैल्यूएबल कमेंट्स। सेम क्वेश्चन। इस जो आपने सवाल किया है और फानी साहब ने इसका बहुत अच्छा जवाब दिया है, मेरा नुक्ता नज़र ये है कि ये जो 100 बिलियन रुपीस का
زائد ریونیو اکٹھا کیا ہے، یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ ہمارے حکومتی اور ریاستی ادارے جو ہیں وہ ایکسیلنٹ ڈلیوری دے سکتے ہیں اگر چاہیں تو. یعنی ان کو ٹارگٹ دیا آئی ایم ایف نے اور ڈنڈا بھی ساتھ دیا اور طے پایا کہ اگر یہ ٹارگٹ پورا نہ کیا تو آپ کو لون کی اگلی قسط جو ہے وہ نہیں ملے گی. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ان کی حکومت کی زندگی موت کا سوال تھا. تو حکومتی اداروں نے جس میں ایف بی آر اور دیگر ادارے شامل ہیں انہوں نے مل جل کے اتنی ایفیشنسی دکھائی کہ جو ٹارگٹ تھا اس سے 100 بلین زائد روپیز کا ریونیو اکٹھا کیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس حوالے سے ہمیں ان کو مبارکباد دینی چاہیے کہ انہوں نے بہت شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کیا. باقی رہ گیا عوام، تو اس کی نہ تو پہلے کوئی اوقات تھی ہمارے منصوبہ سازوں کے سامنے، منصوبہ سازوں کے ذہن میں، نہ اب ہے اور نہ مجھے مستقبل میں عوام کی کوئی اوقات، کوئی حیثیت، کوئی مشکلات کی سینس جو ہے یہ مجھے ہمارے حکمرانوں میں نظر نہیں آتی ہے. ہمارے عوام مصطفیٰ صاحب بالکل آپ نے ٹھیک کہا. پاشا صاحب اسی میں ایک کویسچن اس کے ساتھ ایڈ ہو جاتا ہے. ہماری چیف منسٹر صاحبہ کہتی ہیں کہ اب ترقی کے اثرات لاہور سے باہر نظر آنا شروع ہو گئے. اچھا سچی بات ہے، نظر آئے بھی ہیں. میں ذاتی طور پہ اس کا کچھ چیزوں کا ایویڈنس دے سکتا ہوں کہ میں اگر مری گیا ہوں تو مجھے وہاں بھی کوئی ڈیولپمنٹ نظر آئی ہے. بلکہ گجرانوالہ جسے میں سمجھتا تھا کہ واقعی پہلوانوں کا شہر ہے، شاید یہ لوگ پیرا فورس اور ان چیزوں کی کیئر نہیں کریں گے، وہاں پہ تو بڑے دنگے ہو جائیں گے، وہاں پہ بھی کچھ چیزیں ان کنٹرول نظر آئی ہیں. تو سر یہ اتنے سالوں بعد یہ بات کہہ رہے ہیں کہ جی اس کے اثرات لاہور سے باہر چلے گئے ہیں، یعنی کہ آج سے اتنے سالوں سے اگر آپ کی حکومت موجود تھی، آپ ہی کی پارٹی کی حکومت موجود تھی، تو یہ اثرات پہلے کیوں نہیں گئے وہاں پہ؟ بڑی پیاری آپ نے بات کہی عامر علی صاحب. یہ جب یہ پنجاب میں مریم نواز صاحبہ کی حکومت آئی تو ہمارے ایک دوست تھے، ایک اخبار کے ایڈیٹر، تو وہ بڑے مطلب خوش تھے کہ دیکھو انکروچمنٹ ختم ہو رہی ہیں، مریم بہت کام کر رہی ہے، صفائی ہو رہی ہے. میں نے انہیں کہا کہ یار یہ کام انکروچمنٹ ختم کرنے کا مریم نواز صاحبہ کے ابا جی نے بھی شروع کیا. ہم نے واہ واہ کی کہ یار بہت اچھا کام ہے. پھر انہی انکروچمنٹ پر اینٹی انکروچمنٹ کی پالیسی ان کے چچا جان لے کر آئے جب وہ چیف منسٹر تھے پنجاب کے. اور اب جو بیٹی ہے نواز شریف صاحب کی اور شہباز شریف صاحب کی بھتیجی ہے، وہی کام وہ کر رہی ہے. تو یار 45 سال میں ہم یہ معمولی کام انکروچمنٹ کو لاہور میں ختم کرنے کا نہیں کر سکے تو کیا یہ شرمناک بات نہیں ہے؟ لاہور شہر جو ہے پاکستان کا بہترین شہروں میں شمار ہوتا ہے. یہاں پر مجھے بتا دیں کہ 1 لیٹر صاف پانی کیا لاہور شہر صاحب یہ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، کیونکہ ہمارا 1 لیٹر. سر میں اسی بات کو کنٹینیو کرتا ہوں کیونکہ مجھے ایک کویسچن جو جی آر بلوچ صاحب ہمارے ساتھ ایک بڑے سینئر سفیر ہیں. سر پاکستان گورنمنٹ نے ایک اناؤنسمنٹ کیا، انہوں نے کہا جی کہ امریکہ اور برطانیہ اسلام آباد معاہدے سے ہٹ کے امن مذاکرات میں اور کوئی پیش رفت نہیں کر سکتے، جس کا مطلب ہے کہ پاکستان نے انڈورس کیا ہے اپنی بات کو کہ آپ جو اور فارمولاز، یعنی کبھی آپ اٹھ کے کہیں اور جاتے ہیں اور آپ میڈیشن کے لیے کسی بھی جگہ پہ چلے جائیں، فائنلی آپ کو اسلام آباد ایکارڈ بھی آنا پڑے گا. سر آپ کا چونکہ اس میں خاصا تجربہ ہے، وی نیڈ یور ایڈوائس. دیکھیے کہ اس بات پہ بڑا فخر ہوتا ہے ہمیں. باقی ہمارے اپنے اندر کے گورننس کے مسائل اپنی جگہ پہ ہیں، لیکن فارن پالیسی میں پاکستان کی لیڈرشپ نے بہت کریٹیوٹی کا، بڑی دور رس نظر کا اور اسٹریٹجی کا جو ہے وہ ایک مظاہرہ کیا بھی ہے، ثابت بھی کیا ہے. اور جس طرح سے ایران اور امریکہ کو جو کہ 47 سال سے ایک دوسرے کو کبھی بات چیت نہیں کی، وہ ایک ہوسٹائل رہے تھے، ابھی بھی ہیں، پھر بھی ان کو ٹیبل پہ بٹھایا. یہ میں سمجھتا ہوں بہت ایک لحاظ سے مہارت کا کام بھی ہے سفارت کے حوالے سے، اور ایک I would say کہ conviction into our faith in the peace, in the power of peace, if you ask me, کہ امن کی جو طاقت ہے اس کے اوپر کنونس کیا، ان کو بتایا، بٹھایا ساتھ.
اور پھر ایک بہت ہی دور رس نتائج والا ایک ایگریمنٹ بھی سائن ہوا. اور اب نہ صرف امریکہ اور برطانیہ کی بات, اس سے پہلے ایران کے پریزیڈنٹ کہہ چکے ہیں کہ اگر کوئی ہماری فارن پالیسی کا کوئی اب ہوگا مائل سٹون تو وہ اسلام آباد ایم او یو ہوگا, کہ دس ول بی دی کارنر اسٹون آف آر فارن پالیسی, کیونکہ وہ اتنا کمپریہنسو ہے, ہر چیز اس میں شامل کی ہے جو کہ ایران اور امریکہ کے درمیان بھی ہے, اور ساتھ ساتھ اس کا امپیکٹ اس خطے کے امن کے ساتھ بھی ہے, کیونکہ یہ میجر ایکٹرز ہیں. تو اٹ از اے فیکٹ کہ یہ اگر کوئی راستہ ہے, اگر کوئی اپروچ ہے, کوئی اسٹریٹجی ہے یہاں پہ دیرپا امن کی ویسٹ ایشیا میں, جسے ہم مڈل ایسٹ کہتے ہیں, تو اس کا صرف راستہ آپ کو اسلام آباد ایم او یو میں ملتا ہے, جو کہ کمپریہنسو ہے. جو 14 کے 14 پوائنٹ ہے وہ ایکچولی دے گو انٹو دا روٹ cause of the trouble and issues between Iran and America. Of course, there's much more. ایک اور جو اہم ہے وہ ہے فلسطین کا مسئلہ, جو کہ بنیادی مسئلہ ہے, اس کو لازمی ایڈریس کرنا چاہیے تھا. ایک لحاظ سے میں صرف اس چیز کو چاہوں گا کہ آئی وش کہ اس میں یہ بھی لکھا جاتا کہ جو روٹ کاز ہے پورے مسئلے کا اس خطے میں, اس کو بھی ایڈریس کرنے کے لیے کوئی راستہ بننا چاہیے. لیکن ان پہ بات چیت جو ہے وہ اور مختلف اپروچز سے ہو رہی ہے. لیکن اب جو بنا ہے, مثلث بنا ہے, ایک اتحاد بنا ہے پاکستان, ترکیہ اور سعودی عرب کا مکہ پیس ایگریمنٹ کے شکل میں, وہ بہت ایک اچھی ڈیولپمنٹ ہے, پازیٹیو ہے. اس سے جو ہے وہ خطے میں بھی امن آئے گا, دیرپا امن آئے گا. اور مجھے یہ بہت امید ہے, میں آپٹمسٹک ہوں کہ اس کے ہی پلیٹ فارم سے یہ جو مکہ ایگریمنٹ ہے انشاءاللہ فلسطین کا کے مسئلے کی طرف بھی کاوشیں اکٹھی ہوں گی, کنورج کریں گے, اور امریکن جو اثر رسوخ بہت زیادہ ہے, کنٹرول زیادہ ہے, وہ تھوڑا سا کم ہوگا. اور یہ جو لوگ خاص طور پر گلف کنٹریز جو کہ ڈپینڈنٹ ہے آن امریکن پروٹیکشن, اس کے بجائے ایک اپنا آرکیٹیکچر بنے گا, ریجنل آرکیٹیکچر ہوگا, لوکل ہوگا. سر جی آر بلوچ صاحب, سوئچنگ ٹو ہمارے عرفان فانی صاحب, انہوں نے بہت ساری پاکستان کی پرابلمس کو بھی آئیڈینٹیفائی کیا کہ یہ پرابلمس ہیں. فانی صاحب, اگر میں دیکھتا ہوں تو ایک پوری دنیا میں بلومبرگ ہے, فنچ ہے, موڈیز ہے, یہ ریٹنگ دیتے ہیں اور اس ریٹنگ کے مطابق انویسٹمنٹ ہوتی ہے. میں نے کنٹینیوسلی دیکھا ہے پچھلے 3-4 سال سے کہ پاکستان کی ریٹنگ پازیٹیو آ رہی ہے. مجھے اچھی طرح یاد ہے, اٹ واز ان سی نیگیٹو, پھر سی پازیٹیو ہوئی, پھر بی نیگیٹو. اب یہ تمام یعنی یہی وہ مین ادارے ہیں کہ جو ہمیشہ آپ کو ریٹنگ دیتے ہیں, جس کا مطلب ہوتا ہے کہ پاکستان کی یہ کریڈیبلٹی ہے انٹرنیشنل, وہ بی پازیٹیو ہے. اب بی پازیٹیو سے اوپر آپ صرف اے گریڈ میں جا سکتے ہیں اور اے پلس. اگر آپ بی پازیٹیو میں پہنچ گئے ہیں تو اس کا مطلب ہے گورنمنٹ کی کوئی تو سکسیس ہے, فائنینشیل سکسیس ہے, جسے ہم نہیں دیکھ پا رہے. اس کے بارے میں پلیز. دیکھیں, سب سے پہلے آپ کے داخلی امور اور خارجی امور, بعض اوقات ریاستیں جو ہوتی ہیں وہ خارجی امور کے اندر تو بہت کارہائے نمایاں سر انجام دے رہی ہوتی ہیں, اور وہی خارجی امور داخلی طور پر ریاستوں کی حکومتیں کے سرگرمیاں ہوتی ہیں, ان کو وہ ایڈوکیٹ بھی کر رہے ہوتے ہیں اور ان کو وہ لیجیٹیمائز بھی کر رہے ہوتے ہیں. تو جب تک آپ کی بھارتی سطح پہ ہونے والی جو کامیابیاں ہیں ان کے ٹریکل ڈاؤن امپیکٹس آپ کی ریاست کے اندر, آپ کی معیشت کے اوپر, آپ کی معاشرت کے اوپر, لوگوں کے لیونگ اسٹینڈرڈز کے اوپر نہیں ہوں گے. دیکھیں, جب آپ کی ریاست میں لوگ غیر محفوظ ہوں گے تو دنیا کو آپ تحفظ دینے کی طرف آپ جاتے ہیں, تو یہ اچھی اپروچ تو بہرحال ہے. لیکن سب سے پہلے ریاست نے اپنے شہریوں کے حقوق کے تناظر میں فیصلہ سازی کرنی ہوتی ہے. آپ نے مختلف اداروں کی بات کی جس کے اندر پاکستان کی جو ریٹنگ ہے وہ پازیٹیو ہمیں آتی ہوئی نظر آ رہی ہے. لیکن جو پاکستان کی اگر آپ صورتحال دیکھتے ہیں تو یہاں پہ 80-90% لوگوں کو ان اداروں کے ناموں کا بھی نہیں پتا, اور وہ یہ جانتے ہیں کہ جب تک ہماری زندگیوں کے اوپر کوئی پازیٹیو امپیکٹ آئے گا تو ہم یہ سمجھ لیں گے کہ ہاں دنیا کے اندر پاکستان پازیٹیو امپیکٹ کو ہم کیسے لے سکتے ہیں. مطلب وٹ وی ایکسپیکٹ, ہم جب بھی ویسے بجٹ آتا ہے ایک بات ہوتی ہے کہ عوام دوست بجٹ کی اسے کہا جاتا ہے کہ وی پٹ سم منی ان ایوری انڈیویجولز پاکٹ.
देखिए, कोई भी जो रियासत होती है ना, रियासत ने अपनी शहरियों की सबसे पहले जिंदगियों का तहफ़्फ़ुज़ देना है, फिर उसकी मायशी जिंदगी जो है उसको भी आपने तहफ़्फ़ुज़ देना है। आपका कॉन्स्टिट्यूशन है, उसका पहला चैप्टर इंसानी हकूक़ के ऊपर मबनी है, और आप उनमें से देख लें, तालीम को लेके, माइशत को लेके, लिविंग स्टैंडर्ड को लेके, इस वक्त पाकिस्तान के अंदर अगर 50% लोग जो हैं वो पॉवर्टी लाइन पर पहुंच चुके हैं या उससे नीचे, और आपकी जो इन्फ्लेशन सालाना बढ़नी चाहिए उसकी भी रेशो डबल ट्रिपल हो चुकी है। इसी जंग की जद में साउथ एशियन का रीजन भी है। इंडिया के अंदर ऑयल प्राइसेस आप देख लें, बांग्लादेश के अंदर ऑयल प्राइसेस देख लें, इवन कि आपके हमसाया अफगानिस्तान जो कि अरसे से बल्कि सदियों से जंग ज़दा रहा है, वहां पे आप देखें कि वहां पे पेट्रोल की कीमतें क्या हैं, और फिर आप देखें कि आपने पाकिस्तानियों के ऊपर जो बम फोड़े हैं वो क्या है। तो जब तक एक आम शहरी जो है उसको नहीं पता कि खारजा अमूर के अंदर आप क्या कामयाबियां सर अंजाम दे रहे हैं, ये एक जो इकोनॉमी और बजट है ये तो एक डिजिटल वर्ल्ड है, और डिजिट्स का हेर फेर है। जो सा मर्जी आप डिजिट्स कहीं पे भी लगा दें। इसमें गवर्नमेंट लेवी के अलावा तो कोई एडवांटेज नहीं ले पाती, लेवी ही बढ़ा सकती है ना। लेवी के अलावा तो कोई चीज ऐसी नहीं है कि जो गवर्नमेंट की पॉकेट में जाएगी पेट्रोल प्राइसेस की वजह से। देखिए, उससे पेट्रोल प्राइसेस से आपकी बिजली भी बनती है, और फिर बिजली भी महंगी हो जाती है, ट्रांसपोर्टेशन महंगी होती है, तो आम फ्रूट एक शहर से दूसरे शहर में जाता है, उसके ऊपर महंगाई, वो भी महंगा हो जाता है। आपके बॉर्डर्स जो हैं वो मगरबी बॉर्डर बंद हो चुका है, जितना फ्रूट अफगानिस्तान से आता था या मुख्तलिफ चीजें वो बंद हो चुकी हैं। तो बुनियादी तौर पर रियासत की जो पॉलिसीज हैं, उन पॉलिसीज के अंदर जब तक आपके अपने शहरी जो रियासत के हैं वो मरकजी हैसियत नहीं रखेंगे, तब तक जो है वो हुकूमतें अपने खानदानों के कुछ मफादात तो प्रोटेक्ट हो रहे होंगे, या उनकी हुकूमत को 2 साल और मिल जाएंगे, लेकिन जो अवाम है उससे आप डिटैच हो जाते हैं। मुझे सर मुस्तफा कमाल पाशा साहब आपसे, सर ये खालिस्तान रेफरेंडम हो रहा है इंडियाना में, यानी कि नॉट इंडिया, इंडियाना जो कि स्टेट है उसकी, अमेरिका की, इसी तरह के पहले रेफरेंडम उन्होंने पहले वहाँ पे करवाया कनाडा में, फिर उससे पहले यूके में भी इस तरह का रेफरेंडम हुआ। तो सर ये खालिस्तान का जो मूवमेंट है इसका इंडिया की सियासत के साथ कैसे ताल्लुक जोड़ते हैं आप? बहुत खूबसूरत बात कही, लेकिन बात यह है कि जिस वक्त पार्टीशन ऑफ इंडिया हुई तो कांग्रेस ने हिंदू तवा के जो मानने वाली जमात थी उसने सिखों को इस्तेमाल किया अगेंस्ट पाकिस्तान। हालांकि कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने ऑफर की थी सिखों को कि उनके लिए हम एक अलहदा पंजाब जो है, खालिस्तान जो है, वो उसकी हमायत करेंगे, लेकिन वो तारा सिंह ने कृपान लहरा कर पंजाब असेंबली के बाहर जो एक नॉनसेंस होने का मुजाहरा किया, और उसके नतीजे के अंदर जो सबसे ज़्यादा कत्लो गारतगरी हुई वो सिखों ने की, मुसलमानों की, और इस काम के लिए हिंदुओं ने इनको इस्तेमाल किया। लेकिन सिखों को ये पता चल गया 80s के अंदर कि हिंदू जो है वो कभी भी सिखों को उनके हकूक नहीं देगा। सर मुस्तफा साहब बहुत शुक्रिया, बिकॉज द शॉर्टेज ऑफ द टाइम हम बिल्कुल जारी रखेंगे हमारा प्रोग्राम विद वेरी वैल्यूएबल गेस्ट। हमारे सर जियाज बलोच साहब और डॉक्टर फ़ानी साहब और मुस्तफा कमाल पाशा साहब मौजूद थे। हमें आपके फीडबैक का इंतज़ार ज़रूर रहेगा। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग अवर प्रोग्राम डिप्लोमेटिक इकॉनमी विद आमिर अली।